यूट्यूब पर चंद ऐसे देवबंदी मौलवियों और मुफ्तियों का गिरोह है जो आए दिन उलमाए अहले सुन्नत और खुतबाए अहले सुन्नत के बयानात की वीडियोस के छोटे छोटे हिस्से लेकर उस पर अपनी जहालत व हिमाकत आमेज़ मुआनदाना तबसरे करके वीडियोस बना बनाकर अपने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। ऐसी वीडियोस जब भी मेरे सामने आती थीं तो मैं उन्हें नज़रअंदाज कर देता था, मगर देख रहा हूँ कि इस तरह तो इनके हौसले तो बढ़ते ही चले जा रहे हैं, लिहाजा इनको लगाम लगाना ज़रूरी है। इसी मकसद के तहत इस रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल की तश्कील हुई और अब बाज़ाब्तगी के साथ इन देवबंदी मौलवियों मुफ्तियों की वीडियोज़ के जवाबात का सिलसिला जारी है। अगर आप लोगों का साथ रहा और खातिर ख्वाह व्यूज़ आते रहे तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा, वरना जारी रह पाना मुश्किल हो जाएगा। खैर, आज का ये वीडियो स्पेशल उन तमाम देवबंदियों के लिए है जो दावत इस्लामी पर इस तरह के जाहिलाना व मुआनिदाना थंबनेल लगाकर यूट्यूब पर वीडियोस अपलोड करके यूट्यूब पर भी गुमराही फैला रहे हैं। नाजरीन, देवबंदियों के एक बड़े मुफ्ती अभी चंद साल पहले ही मरकर मिट्टी में मिल चुके हैं। मरकर मिट्टी में मिल जाना हो सकता है आपको बुरा लगे, मगर देवबंदियों को ये बुरा नहीं लगता, क्योंकि ऐसा जुमला उनके मौलवी ने हमारे आपके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किया है। अगर आपको बुरा लग रहा है तो यकीनन ये आपके ईमान की मजबूती की दलील है, और अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसा जुमला कहने पर आपको बुरा नहीं लगा तो मैं समझता हूँ आपको अपने ईमान की खबर लेनी चाहिए कि आया है भी या नहीं। बहरहाल, चंद साल पहले ही मरकर मिट्टी में मिलने वाले देवबंदियों के एक बड़े मुफ्ती जनाब ज़रवली ख़ान साहब, जिनकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये साहब तबलीगी जमात, जी हाँ, देवबंदियों की जो जमात है उसी तबलीगी जमात के बारे में ज़रवली ख़ान साहब, जो देवबंदियों के बड़े मुफ्ती हैं, वो क्या कह रहे हैं, मुलाहिज़ा कीजिए उन्हीं की ज़ुबानी। तबलीगी जमात को भी लगाम देना ज़रूरी है। और तबलीग किस चीज़ की कर रहा है ये बता सकते हैं मुझे, किस चीज़ की तबलीग कर रहा है? तबलीगी जमात किसकी तबलीग? असद है? असद को मालूम नहीं। उस दिन जमात आई थी बड़े उलमा तक, मैंने कहा किस चीज की तबलीग कर रहा है? चुप हो गए थे, निश हुए थे। तबलीग खुश था ना सारा, तबलीग को, क्योंकि इनके यहां हिंदू को तबलीग मना है कि वो कलमा पढ़ ले, सिख को तबलीग मना है, यहूद को मना है, कादियानी को मना है। ये आपको अंदाजा नहीं इसका, क्योंकि आपने कभी उनके बारे में सोचा ही नहीं। जिस पर मैंने उनको कहा कि 1400 साल में इससे बड़ी कज़्ज़ाब जमात दुनिया में नहीं हुई। यही बात तो उलमाए अहले सुन्नत शुरू से कह रहे हैं कि तबलीगी जमात कज़्ज़ाबों की जमात है जो मकर व फ़रेब के ज़रिए लोगों को गुमराह करते हैं और झूठ पे झूठ बोलकर पहले लोगों को अपने एतमाद में लेते हैं और फिर रफ्ता रफ्ता उनका ऐसा ब्रेन वाश करते हैं कि उनको खबर भी नहीं होती और ईमान व अक़ीदे बर्बाद कर दिए जाते हैं। सिर्फ नमाज की पाबंदी आखिरत की कामयाबी और अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी का ज़रिया नहीं है, बल्कि ईमान व अक़ायद का दुरुस्त होना भी बेहद ज़रूरी है। तबलीगी जमात वाले ज़ाहिर को खूबसूरत दिखाकर बातिन को तबाह व बर्बाद कर देते हैं, जिस पर ढेरों हवाले देवबंदियों ही के हमारे पास मौजूद हैं। कहते हो कि अंबिया की तबलीग है, अंबिया का तरीका है, और आगे उसको कलमा नहीं पढ़वाते, कहते इसको छोड़ो। यानी जो मज़ाहिब है अपने हाल पर रहने दो, आप कलमा पढ़ ले, इसको इस्लाम की तबलीग कह सकते हैं? इस्लाम की तबलीग तो पहले इस्लाम की होगी। तो असजद बैठा हुआ था, उन्होंने कहा आपने इतनी सख्ती इनके साथ की। मैंने कहा इस जैसी झूठी जमात 1400 साल इस्लामी तारीख में नहीं। नाजरीन, देवबंदी कहते हैं कि तबलीगी जमात वाले दीन की तबलीग करते हैं, जो सरासर झूठ है। ये लोग दीन की नहीं बल्कि देवबंदियत की तबलीग करते हैं। ये लोग अगर दीन की तबलीग करते तो काफिरों को, यहूदियों को और गैर मुस्लिमों में जाकर तबलीग करते और काफिरों को मुसलमान करते, लेकिन ये लोग ऐसा नहीं करते। ये लोग मस्जिद में पहुंचते हैं और इन लोगों का पहला टारगेट ये रहता है कि अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी की मस्जिद में दखल अंदाज़ी की जाए और वहाँ मुसलमानों के ईमान व अक़ीदे पर गैर महसूस तरीक़े से डाका डाला जाए। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये लोग दीन की तबलीग करते हैं, जैसा कि ये दावा करते हैं, तो काफिरों को मुसलमान क्यों नहीं बनाते? इसका जवाब उनके बड़े मुफ्ती जनाब ज़रवली ख़ान साहब की ज़बानी सुन लीजिए। आज इन्होंने एतराफ़ किया है
کہ ہمیں بزرگوں کی طرف سے کہا گیا کہ آپ کافر کو مسلمان نہ کریں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ لوگوں کو نماز کی تبلیغ نہ کریں, مسجد میں نہیں, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن اگر محلے میں کوئی غیر مسلم آباد ہے اور آپ کو ساتھی کہے کہ وہاں جا کے کلمہ پڑھواتے ہیں, بات کرتے, یہ کہتے ہیں نو نو نو, بزرگوں نے منع کیا. یہ کون سے بزرگ ہیں؟ ایسا ہے کیوں نہیں ہے؟ آپ نے اپنے طور پہ کیا ہے. آپ تبلیغی غلط, تبلیغی جماعت نے حمایت کی کہ ہمارا یہی طریقہ ہے, ہمیں حکم ہے کہ ہم غیر مسلموں کو کلمہ نہ پڑھوائیں. وہ آپ نے جو کیا ہے, ایسے لوگوں کو عبدالوہاب نے نکالا ہے جماعت سے, پوری جماعت کو نکالا ہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے, ایک جماعت نے تحقیق کی ہے تجارت فی الاسلام, حکمت فی الاسلام, زراعت فی الاسلام, پتہ ہے نا آپ کو, 6 جلدیں آئی ہے. ان کو عبدالوہاب نے تبلیغ سے نکال دیا, اس کا جماعت تبلیغ سے کوئی تعلق نہیں. آپ نے کیا, ہزاروں تبلیغیوں نے کلمہ پڑھوایا, بدعتیوں کو توحید پر لے آیا, مودودیوں کو صحابہ کا ادب سکھایا. وہ اپنی جگہ اٹل ہے. جماعت کی حیثیت سے جماعت ایسی تلقین کرے کہ آپ میں سے کچھ لوگ ان لوگوں کے پاس جائے جو غیر مسلم ہے, خواہ وہ پرویز ہے, خواہ وہ قادیانی ہے, خواہ وہ باشندے ہمارے ملک کے ہندو اور سکھ ہے. اس قسم کی تبلیغ کا کوئی انتظام نہیں. سن لیا آپ نے, مجمع میں کسی نے کافروں کو دعوت اسلام کے متعلق اپنی انفرادی کوشش کی بات کہی تو ظہر ولی خان نے صاف کہہ دیا کہ ایسا جماعت میں جس نے کیا اس کو جماعت سے باہر نکال دیا گیا. حتیٰ کہ دیوبندیت و تبلیغیت کے بجائے اسلام پر تحقیقی کتاب حکمت فی الاسلام پر 6 جلدیں لکھنے والے دیوبندی کو بھی عبدالوہاب جو تبلیغی ذمہ داروں میں سے تھا اس نے اسے اپنے گروہ سے نکال دیا. کیوں؟ کیونکہ ان کا یہ تحقیقی کام دیوبندیت کے بجائے اسلام پر تھا, جو تبلیغیوں کے لیے ناقابل برداشت اور ناقابل معافی ہے. وہ تو ٹھیک ہے, چونکہ آپ مسلمان ہیں اور آپ عالم ہیں اور آپ سب کو جانتے ہیں کہ کلمہ پڑھانا کتنا ضروری ہے, تو ہم اور آپ اور تمام تبلیغی کر رہے ہیں کام. میرا مطلب ہے کہ جماعت کی طرف سے اہتمام ہونا چاہیے. جی ہاں, دونوں باتوں میں فرق ہے. تاہم قابل اصلاح جماعت ہے, یہ ٹھیک ہے کہ ان کو سمجھا دیا جائے کہ یہ انداز غلط ہے. اس لیے جب آپ ان سے سوال کریں گے کہ آپ کس چیز کی تبلیغ کریں گے تو مشکل میں پھنس جاتے ہیں. آپ ایک کام کریں, آپ ایک جماعت بنائیں اور ایونٹ سے اس کی تصدیق کرا دیں کہ یہ 20 طالب علم میرے ساتھ چھٹیوں میں ہندو, سکھ, قادیانی اور پرویزیوں کو تبلیغ کریں گے. یہ آپ لکھوا کے لائیں مجھے. چلو ہم دوبارہ اعلان کریں, بھائی بہت سچی جماعت ہے, ایسی تو کبھی ہوئی ہی نہیں ہے جیسے یہ جاپانی جماعت ہے. 20 طالب علم میرے حکم پر ان میں سے آپ کے ساتھ ہوں اور آپ سال کے اخیر میں آپ کی مرضی ہے تفسیر پڑھے نہ پڑھے, کفار کو ایمان کی دعوت دے اور رائے ونڈ سے اس کی تصدیق کروائے. بات ختم. تو آسان علاج ہے. ہو سکتا ہے میں بھی آپ کے ساتھ اس جماعت میں جاؤں. میں بھی جب اتنی باتیں و احکامات سنا رہا ہوں تو مجھے بھی جانا چاہیے. لیکن کیا یہ شرط تبلیغیوں کو منظور ہوگی؟ ہرگز نہیں. یہ صاحب تو کہتے کہتے مر کر مٹی میں مل گئے, مگر تبلیغی جوں کہ توں اٹل ہیں. خیر, یوٹیوب پر گند پھیلانے والے تمام دیوبندیوں کو مجھے کہنا یہ ہے کہ اس قسم کے ویڈیوز ہم بھی بنانا جانتے ہیں. حالانکہ میں نے وہ طریقہ نہیں اپنایا ہے جو آپ لوگوں کا ہے, لیکن محض آئینہ دکھانے کے لیے یہ ویڈیو ہے. شاید کہ آپ کو سمجھ ہو اور ایسی ویڈیوز بنانا آپ بند کر دیں, تو پھر ہم بھی چھوڑ دیں گے. ورنہ ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک ضرور کر دیں, اور چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل بھی سبسکرائب کر لیں, اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہم سے جڑ سکیں اور دیوبندیوں کے مکر و فریب سے سارے لوگ خوب اچھی طرح واقف ہو جائیں.